सितंबर की 7 तारीख 1974 में पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने लाहौरी और कादियानी मिर्ज़ाइयों के ख़िलाफ़ मुसलमानों की जिद्दोजहद को तस्लीम करते हुए गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया था। इससे पहले पाकिस्तान में मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी और इसके मानने वालों को काफिर कहना जुर्म था, लेकिन 7 सितंबर 1974 के बाद मिर्ज़ा कादियानी और इसके मानने वालों को मुसलमान कहना जुर्म करार दिया गया। क़याम पाकिस्तान के बाद अहमदियों के ख़िलाफ़ कई साल तक तहरीकें चलती रहीं। 1953 में इस हवाले से मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी को फांसी की सज़ा भी सुनाई गई थी, लेकिन इस पर अमल दरामद नहीं हो सका। आज़ाद कश्मीर की असम्बली में अहमदी अकायद के ख़िलाफ़ एक करारदाद मंजूर हो चुकी थी कि पंजाब के शहर रबवा में 29 मई को इस्लामी जमीयत तलबा के तलबा पर कादियानियों ने हमला करके तशद्दुद किया है, जिसमें इनके नाक, कान और जिस्म के आज़ा बेदर्दी से काटे गए हैं, जिसे सानहा रबवा के नाम से याद किया जाता है। इस वाक़े के बाद मुल्क भर में परेशानी की एक लहर दौड़ गई। इस वक्त के तमाम जय्यद उलमा के मशवरे से एक तहरीक शुरू हुई, जिसका नाम ख़त्म नबूवत तहरीक रखा गया। एक हदीस मुबारका में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी और मुझ से पहले गुजरे हुए अम्बिया की मिसाल ऐसी है जैसे एक शख्स ने एक इमारत बनाई और खूब हसीन और जमील बनाई, मगर एक कोने में एक ईंट की जगह खाली रही। लोग इस इमारत के इर्द गिर्द फिरते रहे और इसकी खूबसूरती पर हैरान होते, मगर साथ ही ये भी कहते कि इस जगह ईंट क्यों ना रखी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो ईंट मैं हूँ और मैं ख़ातमुन नबिय्यीन हूँ। पाकिस्तान की अदालत उज़्मा के फैसले के अहम नुकात का खुलासा देखते हैं, जो कि 1984 में आया और ये एक अहम संग मील था। नंबर 1, गैर मुस्लिम करारदाद का पस मंज़र। 1974 की आइनी तरमीम के तहत कादियानियों को गैर मुस्लिम करार दिया गया था। इस फैसले में आइनी तरमीम को बरकरार रखा गया। कादियानियों के अकायद। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर जोर दिया कि कादियानी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को नबी मानते हैं, जो इस्लामी अकायद के ख़िलाफ़ है। इस्लामी अक़ीदे के मुताबिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं और उनके बाद किसी नबी का दावा कुफ्र के मुतरादिफ है। कादियानियों की तरफ से मज़हब की तबलीग। अदालत ने कादियानियों की तरफ से अपनी मजहबी तशहीर पर पाबंदी लगाई, क्योंकि इनकी तशहीर मुसलमानों के जज्बात को मजरूह करती है और इस्लामी उसूलों के मुनाफी है। नंबर 4, मजहबी आज़ादी का मामला। अदालत ने मजहबी आज़ादी को बरकरार रखने की ज़रूरत पर जोर दिया, लेकिन साथ ही इस बात को वाज़ेह किया कि मजहबी आज़ादी का मतलब ये नहीं कि कोई शख्स अपने अकायद को दूसरों पर ज़बरदस्ती मुसल्लत करे या इस्लाम के बुनियादी अकायद को चैलेंज करे। नंबर 5, आइनी हैसियत। इस फैसले में अदालत ने आइन की बालादस्ती को बरकरार रखा और इस बात पर जोर दिया कि कादियानी अपने आप को मुसलमान नहीं कहला सकते, क्योंकि आइन के तहत वो गैर मुस्लिम हैं। नंबर 6, तौहीन रिसालत और दीगर कवानीन। अदालत ने कादियानियों के ख़िलाफ़ तौहीन रिसालत के मुक़द्दमात की कानूनी हैसियत को भी बरकरार रखा और इन कवानीन को इस्लामी तालीमात के मुताबिक दुरुस्त करार दिया। नंबर 7, कौमी वहदत। अदालत ने इस फैसले के ज़रिए कौमी वहदत और इत्तेहाद को बरकरार रखने की अहमियत पर जोर दिया और कादियानियों के अमल को मुल्क में इंतशार फैलाने की कोशिश करार दिया। नंबर 8, कानूनी नताइज। अदालत के इस फैसले के बाद कादियानियों को खुलेआम अपने अकायद की तशहीर करने से रोका गया और इन पर मुख्तलिफ कानूनी पाबंदियाँ आयद की गईं। इस फैसले ने कादियानी मसले पर एक कानूनी रहनुमाई फराहम की है। आइन की दफ़ा 260 में तरमीम शिक नंबर 2 के हिसाब से नई शिक दर्ज की जाएगी, यानी शिक नंबर 3, जो शख्स हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी नबी हैं के ख़ातमुन नबिय्यीन होने पर कतई और गैर मशरूत तौर पर ईमान नहीं रखता, या जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी मफहूम में या किसी किस्म का नबी होने का दावा करता है, या जो किसी ऐसे मुद्दई को नबी या दीनी मुस्लिह तस्लीम करता है, वो आइन और कानून के अगराज के लिए मुसलमान नहीं है। वाक़या ये है कि कादियानियों का मुसलमानों से एक अलग उम्मत होना और इस पोजीशन का लाजमी मंतकी नतीजा है जो उन्होंने ख़ुद इख्तियार की है। वो असबाब इनके ख़ुद ही पैदा करदा हैं जो इन्हें मुसलमानों से काट कर एक जुदागाना मिल्लत बना देते हैं। पहली चीज़ जो इन्हें मुसलमानों से जुदा करती है वो ख़त्म नबूवत की नई तफसीर है, जो इन्होंने मुसलमानों की मुत्तफ़क़ अलैह तफसीर से हटकर इख्तियार की है, जिसकी बिना पर मुसलमानों ने अपने दरमियान भी किसी ऐसे शख्स को बर्दाश्त नहीं किया जिसने नबूवत का दावा किया हो। लेकिन कादियानी हजरात ने तारीख़ में पहली मरतबा ख़ातमुन नबिय्यीन की यह निराली तफसीर की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियों की मोहर हैं, और इसका मतलब ये बयान किया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब जो भी नबी आएगा इसकी नबूवत आपकी मोहर की तस्दीक लगकर ही मुसद्दक़ा होगी। इसके सबूत में कादियानी लिटरेचर की बकसरत इबारतों का हवाला दिया जा सकता है, मगर हम यहाँ सिर्फ चंद ही हवालों पर इक्तफ़ा करेंगे।
حوالہ نمبر 1، ہمیں اس سے انکار نہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، مگر ختم کے معنی وہ نہیں جو احسان کا سواد اعظم سمجھتا ہے اور جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اعلیٰ و عرفہ کے سراسر خلاف ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کی نعمت عظمیٰ سے اپنی امت کو محروم کر دیا، بلکہ یہ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں کی مہر ہیں۔ اب وہی نبی ہوگا جس کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تصدیق کریں گے۔ انہی معنوں میں ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین سمجھتے ہیں۔ یہ حوالہ الفضل کتاب سے لیا گیا ہے۔ حوالہ نمبر 2، خاتم مہر کو کہتے ہیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مہر ہوئے تو اگر ان کی امت میں کسی قسم کا نبی نہیں ہوگا تو وہ مہر کس طرح ہوئے یا مہر کس پر لگے؟ یہ بات بالکل روز روشن کی طرح ثابت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دروازہ کھلا ہے۔ یہ حوالہ کتاب حقیقت النبوہ سے لیا گیا ہے۔ حوالہ نمبر 3، یہ حوالہ کتاب انوار خلافت سے لیا گیا ہے۔ انہوں نے یعنی مسلمانوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ خدا کے خزانے ختم ہو گئے ہیں۔ ان کا یہ سمجھنا خدا تعالیٰ کی قدر کو ہی نہ سمجھنے کی وجہ سے ہے، ورنہ ایک نبی کیا، میں تو کہتا ہوں ہزاروں نبی ہوں گے۔ اس طرح نبوت کا دروازہ کھول کر مرزا غلام احمد نے خود اپنی نبوت کا دعویٰ کیا اور قادیانی گروہ نے ان کو حقیقی معنوں میں نبی تسلیم کر لیا۔ اس کے ثبوت میں قادیانی حضرات کی بے شمار مستند تحریرات میں سے چند تحریریں یہ ہیں، اور اپنے مسیح موعود یعنی مرزا غلام احمد نے اپنی کتابوں میں اپنے دعویٰ رسالت و نبوت کو بڑی صراحت کے ساتھ بیان کیا ہے، جیسا کہ آپ لکھتے ہیں کہ ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم رسول اور نبی ہیں۔ پس شریعت اسلامی نبی کے جو معنی کرتی ہے، اس کے معنی سے حضرت صاحب یعنی مرزا غلام احمد ہرگز مجازی نبی نہیں ہیں بلکہ حقیقی نبی ہیں۔ ہم چونکہ مرزا صاحب کو نبی مانتے ہیں اور غیر احمدی کو نبی نہیں مانتے، اس لیے قرآن کریم کی تعلیم کے مطابق کسی ایک نبی کا انکار بھی کفر ہے، غیر احمدی کافر ہیں۔ یہ قطع تعلق صرف تحریر و تقریر تک محدود نہیں ہے، بلکہ پاکستان کے لاکھوں آدمی اس بات کے شاہد ہیں۔ قادیانی عملاً بھی مسلمانوں سے کٹ کر ایک الگ امت بن چکے ہیں، نہ وہ ان کے ساتھ نماز کے شریک، نہ جنازے کے، نہ شادی بیاہ کے۔ اب اس کے بعد کون سی معقول وجہ رہ جاتی ہے کہ ان کو اور مسلمانوں کو زبردستی ایک امت باندھ کے رکھا جائے جو علیحدگی نظریے اور عمل میں فی الواقع رونما ہو چکی ہے؟ آخر اب اسے آئینی طور پر کیوں تسلیم نہ کیا جائے؟ 7 ستمبر 1974 ہمارے ملک پاکستان کی پارلیمانی تاریخ کا وہ یادگار دن تھا جب 1953 اور 1974 کے شہیدان ختم نبوت کا خون رنگ لایا اور ہماری قومی اسمبلی نے ملی امنگوں کی ترجمانی کی اور عقیدہ ختم نبوت کو آئینی تحفظ دے کر قادیانیوں کو دائرہ اسلام سے خارج قرار دے دیا۔ دستور کی دفعہ 260 میں اس تاریخی شک کا اضافہ یوں ہوا کہ جو شخص خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر مکمل اور غیر مشروط ایمان نہ رکھتا ہو، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی بھی معنی و مطلب یا کسی بھی تشریح کے لحاظ سے پیغمبر ہونے کا دعویٰ کرنے والے پیغمبر یا مذہبی مصلح مانتا ہو، وہ آئین یا قانون کے مقاصد کے ضمن میں مسلمان نہیں ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے باپ تمہارے مردوں میں سے، بلکہ وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک لے کر فرمایا ہے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، اور ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ میں خاتم النبیین ہوں اور میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ پاکستانی حکومت اور عدالت کے ان ٹھوس ثبوتوں کے بعد یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ پاکستانیوں نے پہلے بھی ختم نبوت پر پہرا دیا اور آئندہ بھی ختم نبوت پر پہرا دیتے رہیں گے۔